वेलकम नाज़रीन, हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे घन गरज की। शहबाज शरीफ ने लाहौर में इंतखाबी मुहिम का आगाज कर दिया। कारकुनान से खिताब में कहा, नवाज शरीफ इंतकाम नहीं, मुल्क को आगे ले जाने के लिए आ रहे हैं। 21 अक्टूबर को उनका तारीखी इस्तकबाल करेंगे। शहबाज शरीफ का चौधरी नवाज के डेरे पर शानदार इस्तकबाल, फूल निछावर किए गए कारकुनों के फ्लग शगाफ नारे। खैबर पख्तूनख्वा में पीपल्स पार्टी क्लीन स्वीप करेगी, शर्जील मेमन का दावा। पेशावर में मीडिया से गुफ्तगू में कहा, 2018 में भी बिलावल जीते थे मगर नताइज तब्दील कर दिए गए। एक जाली लीडर को जितवाया गया। लाडले को बचाने के लिए तहकीकात नहीं की जा रही। कि हमें इदारों को मजबूत बनाना है, हमें सबको मिलकर इस मुल्क को मजबूत बनाना है। मुल्क के जितने भी रियासती पिलर हैं सबने मिलकर जुड़कर इस मुल्क को आगे बनाना है। और इस मुल्क में अगर कोई एक लीडर है जो सबको जोड़ सकता है, अगर कोई लीडर है जो सबको साथ एक टेबल पर बिठा सकता है, अगर कोई लीडर है जो इस मुल्क को मजबूत बनाने के लिए, इस मुल्क की मईशत को बेहतर बनाने के लिए, इस मुल्क को कामयाब करने के लिए किरदार अदा कर सकता है, तो वह आसिफ अली जरदारी साहब। वजीर दाखिला सिंध हारिस नवाज ने कहा है कि सूबे में मुकीम गैर मुल्कियों को वापस भेजा जाएगा। ताहाल 1500 से ज्यादा अफगान मुहाजिरीन पकड़े गए हैं जिन्हें डीपोर्ट किया जाएगा। सकरंद वाक़े पर रियासत ने अपना बयानिया नहीं बदला, किसी को कानून हाथ में नहीं लेने देंगे। मज़ीद तफसीलात जुनैद फिरोज की इस रिपोर्ट में। सेंट्रल जेल कराची में तकरीब के दौरान सिंध के निगरान वजीर दाखिला ने कैदियों में उनके फरोख्त करदा फनपारों की रकूम तकसीम की। तकरीब के मौके पर गुफ्तगू करते हुए रिटायर्ड ब्रिगेडियर हारिस नवाज ने कहा कि जेल का माहौल बहुत अच्छा है, यहाँ फाइन आर्ट्स की क्लासेस कमाल की हैं। नुमाइश में मालूम हुआ कि कैदियों ने इतना अच्छा काम किया है। वजीर दाखिला का कहना था कि गैर मुल्कियों को वापस उनके मुल्क भेजा जाएगा। अब तक 1500 से ज्यादा अफगान मुहाजिरीन पकड़े गए हैं जिन्हें जल्द डिपोर्ट किया जाएगा। अफगान मार्केट में तकरीबन 1500-1600 पकड़ लिए, उनको डिपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन ये हजारों की तादाद में अक्रॉस द बोर्ड हम ये 1 मंथ ऑपरेशन कर रहे हैं। सकरंद वाक़े पर बोले, रियासत ने अपना बयानिया नहीं बदला, जबकि कच्चे के इलाके में अब हेड मनी वाले डाकू सरेंडर कर रहे हैं। 20 लाख हेड मनी वाले सरेंडर कर रहे हैं। तकरीब से खिताब करते हुए सुपरिटेंडेंट जेल हसन सहतो का कहना था कि हमने कैदियों की पेंटिंग की नुमाइश की जिसे पूरी दुनिया में पजीराई मिली। जेल में कैदियों को अच्छा माहौल फराहम किया जाता है। पाकिस्तान के जेलों में तशद्दुद नहीं हो रहा, जुल्म ज्यादती नहीं हो रही, वहाँ काम हो रहा है। कैदियों को अच्छा शहरी बनाने की कोशिश की जा रही है। जिनकी पेंटिंग्स सेल आउट हुई है उनको अपने हाथों से वो पेमेंट करेंगे ताकि दुनिया भी देखें और जो बैठे हुए कैदी हैं वो भी देखें, वो भी मेहनत करें ताकि अगली बारी वो हमारे साथ स्टेज पे बैठे हुए हैं। तकरीब के इख्तिताम पर वजीर दाखिला को सिंधी अजरक का तोहफा भी पेश किया गया। कैमरामैन शाकिर तालिब के साथ जुनैद फिरोज, कराची। अब तक चेयरमैन पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट साइफर केस की अटियाला जेल में समात बगैर कार्रवाई मुलतवी हो गई। मुल्जिमान में चालान की नकूल भी तकसीम न की जा सकी। केस की आइंदा समात अब 9 अक्टूबर को होगी। साबिक वजीर आजम के वकील सलमान सफदर कहते हैं कि अगर ट्रायल किया जाना है तो अवाम के सामने किया जाए। इस्लामाबाद से रिपोर्ट देखिए। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट अदालत के जज अबुल हसनात मोहम्मद जुल्कुरनैन साइफर केस की समात के लिए अडियाला जेल पहुंचे तो फौरी ही चेयरमैन पीटीआई के वकला ने ट्रायल रोकने की दरखास्त दायर कर दी। दायर दरखास्त में अदालत से कहा गया है कि जेल ट्रायल और इन कैमरा समात के हवाले से दरखास्त पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में फैसला महफूज है। शफाफ और मुंसिफाना ट्रायल के लिए हाई कोर्ट के फैसले का इंतजार किया जाए। इस मौके पर जज अबुल हसनात मोहम्मद जुल्कुरनैन ने रिमार्क्स दिए कि इस हवाले से हाई कोर्ट का कोई हुक्म इम्तना मौजूद नहीं। FIA प्रोसिक्यूटर ने अदालत से इस्तदा की कि समात इन कैमरा और शहरियों को बाहर रखा जाए, जिस पर जज अबुल हसनात मोहम्मद जुल्कुरनैन ने रिमार्क्स दिए कि समात में पहले ही शहरी शरीक नहीं, जेल में समात हो रही है। बाद अज़ां केस की समात बगैर कार्रवाई खत्म कर दी गई। मुल्जिमान में चालान की नकूल भी तकसीम नहीं की जा सकी। साइफर केस की आइंदा समात अब 9 अक्टूबर को होगी। समात के बाद मीडिया से गुफ्तगू में चेयरमैन पीटीआई के वकील सलमान सफदर ने कहा कि आज हमने दरखास्त दी है कि समात मुलतवी होनी चाहिए, नकूल नहीं ले सकते, जिस पर समात रोक दी गई। उन्होंने ये भी कहा कि अगर ट्रायल किया जाना है तो अवाम के सामने किया जाए। मराहत याफ्ता तबके को बिजली पर मिलने की सब्सिडी की सहूलत खत्म करने के लिए बड़ा मंसूबा तैयार। बराह रास्त सब्सिडी अब सिर्फ गरीब और छोटे किसानों को ही फराहम की जाएगी। कामरान चौधरी की रिपोर्ट देखिए।
اب مراعات یافتہ طبقہ کو بجلی پر سبسڈی کی سہولت نہیں ملے گی۔ پلان بنا لیا گیا۔ بجلی پر کراس سبسڈی کو 20% تک محدود کرنے کی تجویز بھی منصوبے کا حصہ ہے۔ اب تک نیوز کو ملنے والی دستاویز کے مطابق پروٹیکٹڈ کیٹیگریز کے صارفین کو براہ راست سبسڈی دینے کا منصوبہ بنایا گیا ہے اور ایسے صارفین کا تعین کرنے کے لیے جلد ہی سروے شروع کیا جائے گا۔ وزارت توانائی تخفیف غربت ڈویژن کے ساتھ مل کر آئندہ سال مارچ تک منصوبہ بندی کرے گی اور الیکٹریسٹی CNIC ڈیٹا کو نیشنل سوشل اکنامک رجسٹری کے ساتھ آئندہ سال دسمبر تک منسلک کر دیا جائے گا۔ دستاویز سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ کسانوں کو سبسڈی دینے کے لیے بھی وزارت تحفظ خوراک سے مل کر آئندہ سال مارچ تک ایکشن پلان ترتیب دیا جائے گا۔ اہل کسانوں کا انتخاب مئی تک مکمل ہوگا۔ جولائی 2026 سے اس پلان کے تحت سبسڈی دی جائے گی۔ ملتان میں مہنگائی نے دہاڑی دار طبقے کے لیے 2 وقت کی روٹی کا حصول بھی مشکل کر دیا۔ 20 سے 25 ہزار روپے ماہانہ آمدنی میں گزارا کرنا بس میں نہیں رہا ہے۔ تفصیل بتا رہے ہیں نعمان بھٹا۔ آمدن کم اور اخراجات زیادہ، یہ آج کل تقریباً ہر متوسط گھرانے کی کہانی ہے۔ بڑھتی مہنگائی نے کم آمدن والے طبقہ کے لیے گزر بسر کرنا مشکل بنا دیا ہے۔ اشیاء خورد و نوش ہوں یا پھر مہنگی بجلی اور پیٹرول، خرچے ہیں کہ کم ہونے کا نام نہیں لے رہے۔ ٹوٹل مہنگائی ہے جی ساری طرف ہی، آپ کو کہہ نہیں سکتے جتنی مہنگائی ہے۔ ہر چیز کا ریٹ زیادہ ہے، دہی کا ریٹ اتنا اوپر ہے، چکن کا ریٹ اتنا زیادہ ہے، پیٹرول کا ریٹ اتنا زیادہ ہے، LPG گیس بہت مہنگی ہے، یعنی کہ اوور آل مہنگائی ہے، کوئی چیز سستی نہیں ہے۔ کم آمدن والے گھرانے تو مہنگائی کی حالیہ لہر سے سب سے زیادہ متاثر ہوئے ہیں۔ ہر ماہ آمدن کے مقابلے میں اخراجات بڑھ جانے کی وجہ سے قرض کی نوبت آ جاتی ہے۔ مہنگائی سے یہ مشکلات ہے کہ نہ جو ہے نا ہر چیز جو ہے نا مہنگی ہو رہی ہے دن بہ دن، تو ہماری عوام سے حکومت سے یہ جو ہے نا التجا ہے کہ یہ جو ہے نا غریب عوام پر تھوڑی سی رحم کر لیں۔ مہنگائی کے ستائے عوام کا صبر اب جواب دینے لگا ہے۔ کہتے ہیں حالات یہیں رہے تو خودکشیوں پر مجبور ہوں گے۔ کیمرامین آصف اقبال کے ساتھ نعمان بھٹا، ملتان اب تک۔ خیرپور میں منافع خور دکانداروں کے خلاف کریک ڈاؤن شروع کر دیا گیا۔ 10 سے زائد گوداموں پر چھاپے مار کر جرمانے عائد کر دیے گئے۔ خیرپور سے سراج الدین شہوانی کی رپورٹ۔ خیرپور شہر میں منافع خور دکانداروں کے خلاف کریک ڈاؤن شروع ہو گیا ہے۔ منافع خور دکانداروں کے خلاف ڈپٹی کمشنر خیرپور سید احمد فواد شاہ کا کہنا ہے کہ منافع خور دکانداروں کے خلاف فوڈ ڈپارٹمنٹ کی ٹیم تشکیل دی گئی ہے جو روزانہ دکانداروں کے ریٹ لسٹ اور قیمتیں چیک کرے گی۔ ہر دن ہماری ایکٹیویٹی ہوتی ہے، کچھ ہم انٹیلیجنس بیسڈ ریڈز کر رہے ہیں۔ اس میں آپ کے جو ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر ہیں اور آپ کے ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کے ہماری ٹیم کے ساتھ مل کے ہم ایکشن لے رہے ہیں، اور کافی میرے خیال سے 10-12 ہم نے گوڈاؤنس کو ریڈ کیا ہے، تو کافی بہتری آئی ہے پرائسز کے حساب سے، اور ان کو ہم نے مارکیٹ ریٹ پہ ہی کنفسٹیکیٹ کر کے ان کو سیل کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ شہریوں کی طرف سے جو شکایت موصول ہو رہی ہے، ہم ان کے خلاف قانونی کارروائی کر کے کمشنر آفس CMO ہاؤس کو روزانے کی بنیاد پر رپورٹ جمع کرتے ہیں۔ کیمرہ مین بلال احمد کے ساتھ سراج الدین شیوانی، خیرپور ربط۔ خبروں کا سلسلہ جاری ہے، وقت ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ابھی سبسکرائب کریں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔